खुदावन यीशु मसीह के जिंदा और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। खुदावन यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। अज़ीज़ो, मेरा नाम पास्टर सलीम गुलजार है और आज हम खुदा के जिंदा कलाम में से सीखेंगे फतह की ललकार के बारे में। इससे पहले कि आज हम अपने अनुमान की तरफ बढ़ें, आप सबसे गुजारिश है कि इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आए हम आज के अनुमान की तरफ बढ़ते हैं और खुदा के जिंदा पाक कलाम के अंदर से जो हमें खुदा का जिंदा कलाम है उसमें से हम आयत को कोड करेंगे। ज़बूर 47 और उसकी पहली आयत। ज़बूर 47 और उसकी पहली आयत। ऐ सब उम्मतो तालियां बजाओ, खुदा के लिए खुशी की आवाज से ललकारो। खुदा के पाक कलाम के पढ़े सुने समझे और कबूल किए जाने पे खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। मेरे अजीजों, फतह की ललकार और खुदावंद का कलाम जो हमें सिखाता है कि ऐ सब उम्मतो तालियां बजाओ और खुदावंद के हजूर खुशी की आवाज से ललकारो। फतह की ललकार खुशी की ललकार है। हमने खुशी के साथ ललकारना है। अगर हम खुदा के पाक कलाम को जोशुआ की किताब को पढ़ते हैं तो जोशुआ की किताब के अंदर हमें मिलता है जब जोशुआ कौम बनी इसराइल को लेकर दरिया यर्दन के पार आता है, तो जब वो देखता है कि यरू जो है एक बहुत मजबूत शहर है, उसके चौगिर्द बहुत मजबूत दीवार बनी हुई है और जो उसको खबर मिलती है कि जो उसके अंदर लोग रहते हैं या जो उसकी फौज है वो बड़ी जंगजू है, उसके सूरमा बड़े जंगजू हैं और बड़े ताकत वाले हैं, और वो मेरे ख्याल से वो ये सोचता होगा कि हम इतनी मजबूत दीवारों को कैसे तोड़ेंगे, हम उसके अंदर कैसे जाएंगे। लेकिन मेरे अजीजों, मेरा और आपका खुदावंद नामुमकिन का खुदा है। खुदावंद नामुमकिन को मुमकिन में बदलने की कुव्वत रखता है। हालेलुया। मेरे अजीजों, खुदावंद खुदा ने अपना प्लान अपने बंदा जोशुआ को दिया और खुदावंद खुदा ने उससे कहा कि तू क्या करना, तू सब जंगी मर्दों को अपने साथ ले, सब जवान जंगी मर्द जो हैं उनको अपने साथ ले, और तू क्या कर, अहद का संदूक ले और काहिनों को अपने साथ ले, और तू क्या कर, उस शहर के चौगिर्द चक्कर लगा। मेरे अजीजों, जोशुआ ने खुदा की बात को सुना और उस पर अमल किया और उसने तमाम फौज को जो जंगजू उसके साथ थे उनको लिया अपने साथ, और 7 काहिन लिए और उनके पास उनके हाथों के अंदर मेंढे के सींगों के नरसिंगे थे, और खुदावन ने उनसे कहा था कि तुम क्या करना, तुम उस शहर के चौगिर्द चक्कर लगाना। उन्होंने पहले दिन चक्कर लगाया, दूसरे दिन चक्कर लगाया, तीसरे दिन चक्कर लगाया, चौथे दिन चक्कर लगाया, 5वें दिन चक्कर लगाया, 6वें दिन चक्कर लगाया, और फिर खुदा ने उनसे कहा था कि जब तुम 7वें दिन 7वां चक्कर लगाना, लिखा है कि तू 7वें दिन 7 बार चक्कर लगाना। और जो काहिन है वो क्या करें, जब चक्कर तुम पूरा कर लो, काहिन क्या करें, जोर से उन नरसिंगों को फूंके, और जो जंगी मर्द हैं, जो तेरे साथ फौज है, और तुम सब लोग क्या करना, तुम जोर से ललकारना। और मेरे अजीजों, उन्होंने यरू के चौगिर्द चक्कर काटे, और जब जैसे खुदा ने उन्हें बताया था, उन्होंने काहिनों ने नरसिंगे फूंके, और मेरे अजीजों, जब उन सब ने मिलकर ललकारा तो यरू की दीवारें अंदर को गिर गईं और तमाम फौज जो थी वो अपने अपने सामने से चढ़ गई, और उन्होंने जाकर उनकी फौज को मारा और उस मुल्क पर क्या कर लिया, कब्जा कर लिया। ललकार
اس جگہ پر خداوند خدا بھی ان سے کہہ رہا ہے کہ تم نے للکارنا ہے، اور خدا کا کلام بتاتا ہے کہ تو اپنے منہ کو خوب کھول تو میں اسے برکتوں سے بھر دوں گا۔ میرے عزیزو، خدا کے کلام کے اندر سے جو ہم نے ورس کوٹ کی وہ کیا ہے؟ اے سب امتوں تالیاں بجاؤ اور خدا کے لیے خوشی کی آواز سے للکارو۔ انہوں نے للکارا اور یرو کی دیواریں اندر کو گر گئیں، اور اب وہ اپنے اپنے سامنے سے چڑھ گئے اور انہوں نے اس ملک پر قبضہ کر لیا۔ اور ہمیں فتح کی للکار اور خوشی کی للکار جو ہے وہ ہمیں نئے عہد نامہ میں بھی ملتی ہے۔ خداوند کے زندہ کلام کے اندر لکھا ہے کہ خداوند خود للکار اور مقرب فرشتے کے ساتھ آئے گا۔ خداوند خود للکار اور مقرب فرشتے کے ساتھ آئے گا۔ اور اگر ہم یوحنا کی انجیل کا مطالعہ کریں تو ہمیں ملتا ہے کہ لازر مر چکا ہے اور اسے مرے ہوئے 4 دن ہو گئے ہیں، اور اسے قبر کے اندر رکھا گیا ہے، اور میرے اور آپ کے نجات دینے والے، میرے اور آپ کے خداوند یسوع مسیح وہاں پر جاتے ہیں اور اس کی قبر پر جا کر للکارتے ہیں۔ لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے وہاں پر گئے، روئے اور خداوند سے دعا کی اور کہا کہ خداوند تو میری دعا کو سن، مجھے یہ پتا ہے کہ تو میری دعا کو سنتا ہے، لیکن میں نے یہ اس لیے کہا کہ یہ بھی جانے کہ تو میری دعا کو سنتا ہے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے 4 دن کے مردے لازر کو بلند آواز سے پکارا، اور لازر جو ہے کفن سمیت یسوع کے قدموں میں آ گیا۔ ہاللیلویہ! فتح کی للکار۔ ابلیس چاہتا ہے کہ آپ للکاریں، ڈر سے چیخیں، خوف سے چیخیں، یا جھگڑتے ہوئے ہم بڑے بڑکے مارتے ہیں، نعرے مارتے، لوگوں کو گالیاں دیتے ہیں، للکارتے ہیں، لیکن خداوند کا کلام ہمیں یہ نہیں سکھاتا، بلکہ ہم نے خوشی کی للکار لگانی ہے۔ ہم نے ابلیس کو شرمندہ کرنا ہے۔ اگر آپ دکھ میں بھی ہیں تو خدا کی شکر گزاری کریں اور خوشی سے للکاریں کہ آپ کا خداوند زندہ خدا ہے اور وہ آپ کے ساتھ ہے، اس لیے آپ کو کوئی بیماری کچھ نہیں کر سکتی، آپ کا بال بھی بانکا کوئی نہیں کر سکتا، کیونکہ خداوند آپ کے ساتھ ہے۔ اس لیے میرے عزیزو، کبھی بھی ہم نے شکایت نہیں کرنی اور دکھی نہیں ہونا۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم کیا کریں؟ خوش رہیں۔ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ خوش رہو اور بلا ناغہ دعا کرو۔ ہم نے خوش رہنا ہے، اور جب ہم خوش ہوتے ہیں، خوشی کی آواز سے للکارتے ہیں، تو ہمارا دشمن ابلیس شرمندہ ہو جاتا ہے۔ اے سب امتوں تالیاں بجاؤ اور خداوند کے حضور خوشی کی آواز سے کیا کرو؟ للکارو۔ جوشوا نے خدا کی بات پر عمل کیا اور تمام فوج نے جو پلان خدا نے دیا تھا اس پر عمل کیا، اور یرو کی دیواریں گر گئی، یرو کی دیواریں گر گئی اور وہ اندر چڑھ گئے اور انہوں نے فتح حاصل کی۔ آج آپ بھی فتح حاصل کر سکتے ہیں، اپنے گناہوں پر فتح حاصل کر سکتے ہیں، اپنی بیماری پر فتح حاصل کر سکتے ہیں، نا امیدی پر فتح حاصل کر سکتے ہیں۔ آج خوشی کی للکار لگائیں، فتح کی للکار لگائیں، اور یہ کہنا شروع کریں کہ میں مسیح یسوع میں فتح مند ہوں، میں مسیح یسوع میں خدا کی راست بازی ہوں، میں مسیح یسوع میں سر ٹھہرایا جاؤں گا، اور میں مسیح یسوع میں بابرکت ہوں۔ کہنا شروع کیجئے، فتح کی للکار لگائیے۔ جب آپ اپنے منہ کو کھولیں گے تو خداوند اسے بھر دے گا۔ ہاللیلویہ! خداوند ہم سب کو اس کلام کے وسیلہ سے اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے، اور ہم سب کو اس کلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین۔